अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हमें उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आप बारगाह खुदाबंदी में हमारी उम्मीद है, हमारी दुआ है कि अब्दुल अहद दीन इस्लाम की बातें चैनल देखने वाले, वीडियो देखने वाले इस जहां में जहां कहीं भी हों, अल्लाह सबको अपनी हिफाजत में रखे और सबकी दिली मुराद को पूरा करे। आज मैं हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु ताला का अपने बाप को इनकार करना का जिक्र कर रहा हूँ। हज़रत ज़ैद बिन हारिस रज़ियल्लाहु अन्हु ज़माने जाहिलियत में अपनी वालिदा के साथ ननिहाल जा रहे थे। बनु कैस ने काफिला को लूटा, जिसमें ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला भी थे। उनको मक्का के बाज़ारों में लाकर बेचा। हकीम बिन हिजाम ने अपनी फूफी हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला के लिए उनको ख़रीद लिया। जब हुजूर रज़ियल्लाहु ताला का निकाह हज़रत खतीजा रज़ियल्लाहु ताला से हुआ तो उन्होंने ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला को हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हदिया के तौर पर पेश कर दिया। ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला के वालिद को उनका फिराक था, बहुत सदमा था और होना ही चाहिए था कि औलाद की मोहब्बत फितरी चीज़ है। वो ज़ैद के फिराक में रोते और अशआर पढ़ते फिरा करते थे। अक्सर जो अशआर पढ़ते थे उनका मुख्तसर तर्जुमा यह है कि मैं ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला को याद में रोता हूँ और ये भी नहीं जानता कि वो ज़िंदा हैं ताकि उनकी उम्मीद की जाए या मौत ने उनको निपटा दिया। खुदा की कसम मुझे ये भी नहीं मालूम कि तुझे ऐ ज़ैद नर्म ज़मीन ने हलाक किया या किसी पहाड़ ने हलाक किया। काश मुझे ये मालूम हो जाता कि तू उम्र भर में कभी भी वापस आएगा या नहीं। सारी दुनिया में मेरी इंतहाई गर्ज तेरे वापसी है। जब आफताब तुलू होता है, जब भी मुझे ज़ैद ही याद आता है, और जब बारिश होने को होती है, जब भी उसी की याद मुझे सताती है, और जब हवाएं चलती हैं तो वे भी उसी की याद को भड़काती हैं। हाय मेरा गम और मेरा फ़िक्र किस कदर तवील हो गया। मैं उसकी तलाश और कोशिश में सारी दुनिया में ऊँट की तेज़ रफ्तारी को काम में लाऊंगा और दुनिया का चक्कर लगाने से नहीं उकताऊंगा। ऊँट चलने से उकता जाए तो उकता जाए, लेकिन मैं कभी भी नहीं उकताऊंगा। अपनी सारी ज़िंदगी उसी में गुजार दूंगा। हाँ, मेरी मौत ही आ गई तो खैर कि मौत हर चीज़ को फना कर देने वाली है। उम्मीद ख्वाह कितना ही उम्मीदें लगा लें, मगर मैं अपने बाद फलां रिश्तेदारों और आल औलाद को वसीयत कर जाऊंगा कि वे भी इसी तरह ज़ैद की को ढूंढते रहें। गर्ज ये अशार वो पढ़ते थे और रोते हुए ढूंढते फिरा करते थे। इत्तिफाक से उनकी कौम के चंद लोगों का हज को जाना हुआ और उन्होंने ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला को पहचाना। बाप का हाल सुनाया और शेर सुनाए, उनकी याद व फिराक की दास्तान सुनाई। हज़रत ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला ने उनके हाथ 3 शेर कहकर भेजे, जिनका मतलब ये था कि मैं यहाँ मक्का में हूँ, खैरियत से हूँ। तुम गम ना करो और सदमा ना करो। मैं बड़े करीम लोगों की गुलामी में हूँ। उन लोगों ने जाकर ज़ैद रज़ियल्लाहु ताला की खैर व ख़बर उनके बाप को सुनाई
اور وہ اشعار سنائے جو زید رضی اللہ تعالیٰ کی خیر و خبر ان کے باپ کو سنائی، اور وہ اشعار سنائے جو زید رضی اللہ تعالیٰ نے کہہ کر بھیجے تھے، اور پتہ بتایا۔ زید رضی اللہ تعالیٰ کے باپ اور چچا فدیے کی رقم لے کر ان کو غلامی سے چھڑانے کی نیت سے مکہ مکرمہ پہنچے۔ تحقیق کی، پتہ چلایا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور عرض کیا، اے ہاشم کی اولاد اور اپنی قوم کے سردار، تم لوگ حرم کے رہنے والے اور اللہ کے گھر کے پڑوسی، تم خود قیدیوں کو رہا کراتے ہو، بھوکھوں کو کھانا دیتے ہو، ہم اپنے بیٹے کی طلب میں تمہارے پاس پہنچے ہیں، ہم پر احسان کرو اور کرم فرماؤ اور فدیہ قبول کر لو اور اس کو رہا کر دو، بلکہ جو فدیہ ہو اس سے زیادہ لے لو۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا بات ہے؟ عرض کیا، زید رضی اللہ تعالیٰ کی طلب میں ہم لوگ آئے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بس اتنی سی بات۔ عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بس یہی غرض ہے۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اس کو بلا لو اور اس سے پوچھ لو، اگر وہ تمہارے ساتھ جانا چاہے تو بغیر فدیہ ہی کہ وہ تمہاری نظر ہے، اور اگر نہ جانا چاہے تو میں ایسے شخص پر جبر نہیں کر سکتا جو خود نہ جانا چاہے۔ انہوں نے عرض کیا کہ اپنے استحقاق سے بھی زیادہ احسان فرمایا، یہ بات خوشی سے منظور ہے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ بلائے گئے۔ آپ نے فرمایا کہ تم ان کو پہچانتے ہو؟ عرض کیا کہ جی ہاں پہچانتا ہوں، یہ میرے باپ ہیں اور یہ میرے چچا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرا حال بھی تمہیں معلوم ہے، اب تمہیں اختیار ہے کہ میرے پاس رہنا چاہو تو میرے پاس رہو، ان کے ساتھ جانا چاہو تو اجازت ہے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ کے مقابلے میں بھلا کس کو پسند کر سکتا ہوں؟ آپ میرے لیے باپ کی جگہ بھی ہیں اور چچا کی جگہ بھی۔ ان دونوں باپ چچا نے کہا کہ زید غلامی کو آزادی پر ترجیح دیتے ہو اور باپ چچا اور سب گھر والوں کے مقابلے میں غلام رہنے کو پسند کرتے ہو؟ زید نے کہا کہ ہاں، میں نے ان میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اشارہ کر کے ایسی بات دیکھی ہیں جس کے مقابلے میں کسی چیز کو بھی پسند نہیں کر سکتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جواب سنا تو ان کو گود میں لے لیا اور فرمایا کہ میں نے اس کو اپنا بیٹا مان لیا۔ زید رضی اللہ تعالیٰ کے چچا اور باپ بھی یہ فضا دیکھ کر نہایت خوش ہوئے اور خوشی سے ان کو چھوڑ کر چلے گئے۔ خمیس، حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ کو اس وقت بچے تھے۔ حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ اس وقت بچے تھے۔ بچپن کی حالات میں سارے گھر کو، عزیز و اقارب کو غلامی پر قربان کر دینا جس محبت کا پتہ دیتا ہے، یہ ظاہر ہے۔ اللہ اکبر۔